अस्सलाम वालेकुम जी। प्रॉपर्टी क्लब में खुशामदीद कहता हूँ आपको। मैं हूँ वकास अजीज़ और हमेशा की तरह आज भी आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ जो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। और सबसे बढ़कर जो एक चीज़ हमें बार बार कमेंट्स में शो हो रही है कि फ्रॉडुलेंट सोसाइटीज़ से कैसे बचा जाए, और जो बड़े बिल्डर्स हैं उनकी जानिब से भी ये चीज़ें सामने आ रही हैं। तो क्या वजह है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में यकदम सोसाइटीज़ का काम पूरे उरूज पर पहुँचा, और ये कारोबार एक ऐसा कारोबार बना जिसमें रातों रात लोग जो हैं वो खरब टरबपति हो गए, और फिर यकदम वो लोग मंजरनामे से गायब भी हो गए। ये सब क्या दास्तान थी, इस सब पे मैं आपसे बात करूंगा। और आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ एक ऐसी शख्सियत से जो हमारे सीनियर हैं जर्नलिज्म में भी, और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का एक बहुत बड़ा नाम है। और बिलखुसूस ये जो फ्रॉडुलेंट सोसाइटीज़ हैं, RDA CDA की जो कार्रवाइयाँ हैं, और बैरून मुल्क जो मुकीम पाकिस्तानी हैं उनकी तरफ से जो हमें क्वेश्चंस आए हैं, जो सवालात पूछे गए हैं, वो यासीन हाशमी साहब से मैं डिस्कस करूंगा। शाह जी, बहुत मोहब्बत आपने वक्त दिया। आगाज़ यहीं से करते हैं कि यकदम ये कैसे काम रातों रात पूरे अरूज पे पहुंचा है। देखिए, इस वक्त सबसे ज़्यादा मुनाफा बख्श कारोबार सोसाइटीज़ का है कि आप थोड़ी सी ज़मीन ले लें और उसके ऊपर सोसाइटी जो है वो अनाउंस करके और उसका एक गेट बना दें खूबसूरत सा, और जो जितनी ज़मीन है आपके उसका आधा हिस्सा जो है उसको बेहतरीन खूबसूरत वहाँ पे बागात लगा दें, रोड बना दें, एक दो अच्छे घर बना दें। उसके बाद फिर ये होता है कि अगर आपके पास मिसाल के तौर पर 10 कनाल ज़मीन है तो आपने 100 कनाल की बुकिंग की होती है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं इसमें लुट जाते हैं। एक बंदा 20 साल से पेरिस में बैठा हुआ है, यूके में या यूएसए में बैठा हुआ है, जब वो ये सारी चीज़ें देखता है तो उसमें अट्रैक्शन पैदा होती है, और ये सारा ड्रोन से सारी बेहतरीन उसकी फ़िल्म बनाते हैं, बना के उन्हें बिल्कुल सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं और उसको अपने दाम में ये जकड़ लेते हैं। जब वो सयाद फँस जाता है इनके दाम में, तो फिर वो फटकता भी नहीं है, मतलब वो निकल ही नहीं सकता। एक बंदा 20 लाख की इन्वेस्टमेंट कर देता है और उसे बाद में पता चलता है कि यार ये सोसाइटी जो है इनके पास तो आगे जगह ही नहीं थी, इसलिए इनके पास जगह थी सिर्फ 100 प्लाट की, इन्होंने आगे 1000 प्लाट बुक किया है। वो एक को बताते हैं कि ये आपका प्लाट है, और जो खास करके ओवरसीज पाकिस्तानी है उनके लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम इसलिए होती है कि वो आ नहीं सकते, उनके पास टाइम नहीं होता। और जो जो पाकिस्तान में उनके कोई रिश्तेदार हैं, जब वो जाते हैं तो उनको वो प्लाट दिखा दिया जाता है जो कि उनका होता ही नहीं है। तो दिन रात इसी सिलसिले में, जो अब मैं आपको गिनवाऊं, तकरीबन 600-700 से जायद सोसाइटीज़ हैं ट्विन सिटी में जिनके एनओसी नहीं है, जिसमें आरडीए सीडीए ने बाकायदा तौर पर ये कहा कि ये जो सोसाइटीज़ हैं इनके पास ना एलओपी है, ना इनके पास एनओसीज़ हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो उनकी इश्तिहारात की तशहीरी मुहिम भी चलती है, लोग जो है वो धोखा भी खा जाते हैं। तो ये बुकिंग्स भी चीज़ें होती हैं। हैं। इसमें मैं अब यही सवाल आपसे करूंगा, क्या वजह है कि ना LOP अप्रूव्ड होता है, ना LOP 1 अप्रूव्ड होता है, ना फाइनल NOC आता है, उसके बावजूद भी, हालांकि उसूल जो CDA RDA के मेरी कल मिलने के मुताबिक है 70% जब तक काम मुकम्मल नहीं होगा। क्या वजह है? क्या CDA RDA की मिली भगत से होता है डेवलपर्स और ये जो लैंड माफिया ये मिल के करते हैं इनके साथ? देखें जी, मुबैना तौर पर जो करप्शन है वो तो होती है, उसके बगैर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि जो कंसर्न अथॉरिटी है, डायरेक्टर लैंड है, डायरेक्टर रेवेन्यू है, और दीगर जो पोस्टें हैं उनकी इजाज़त के बगैर या उनके कहे बगैर सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप एक पत्थर भी उठा के दूसरी जगह रख दें। तो ये मुबैना तौर पर जो करप्शन होती है बिल्कुल ऐसे ही होती है, ये मिली भगत से होती है। कोई आदमी जो है वो उनसे लैंड एक्वायर करता है कि जी मैंने यहाँ पे जो है वो सोसाइटी बनानी है, बिल्कुल। नर्सरी लगानी है और मुझे उसके लिए जगह दे दें। जब वो जगह अलाट हो जाती है तो फिर वहाँ नर्सरी नहीं बनती, फिर वहाँ पर सोसाइटीज़ ही बनती हैं। एनवायरनमेंट की जगह सीडीए की जो है, मैं नाम नहीं लूँगा, उसके ऊपर भी इस वक़्त बहुत बड़ी सोसाइटी बन चुकी है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि सोसाइटीज़ का जो कारोबार है ये इस वक़्त ड्रग्स से ज़्यादा मुनाफ़ा देता है। चूँकि इनको पता होता है कि हमने अपना जो कस्टमर है उसको कैसे अट्रैक्ट करके घेर के लाना है। अच्छा, इसमें तीसरा जो सवाल आ रहा है वो ये है कि मल्टी कोऑपरेटिव जो है, मल्टी कोऑपरेटिव को थोड़ा सा काबिल एतमाद समझते हैं, लेकिन मल्टी कोऑपरेटिव भी जो है वो अरबों रुपए के फ्रॉड कर चुके हैं। और हाल ही में जो कश्मीर सोसाइटी का हाल हुआ, जम्मू कश्मीर का, उसके अलावा दूसरी, या फिर जिसका आप तज़किरा करते हैं CDA का, मल्टी कोऑपरेटिव के ये जो घोटाला है, इससे कैसे लोग बच सकते हैं? देखिए, जो मल्टी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं
اس میں چند ایک ہیں جو اتھینٹک ہیں، جن کو آلریڈی NOC ایشو ہوا ہے اور وہ پراپرلی وہاں پر ریزیڈنسی یا لوگوں کی وہاں پر بنیادی سہولیات موجود ہیں، جس میں گیس، پانی، بجلی، روڈز ہیں اور دیگر جو سہولیات ہیں وہاں پہ قبرستان، مسجد، بچوں کا اسکول اور دیگر جو بیسک لائف سہولیات ہیں فیسلٹیز وہ جو وہ ہے وہاں پر موجود ہیں. لیکن یہاں پر میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ بہت ساری سوسائٹیز آج بھی ایسے کام کر رہی ہیں کہ جن کے پاس سرے سے کچھ نہیں ہے، لیکن ان کی تشہیری مہم اتنے زور و شور سے چل رہی ہے، بکنگ ہو رہی ہے، ایڈورٹائز کمپنیاں جو ہیں وہ دن رات لگی ہوئی ہیں ان کی تشہیر کرنے کے لیے، اور یہ اٹریکشن زیادہ تر اس میں جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی لٹتے ہیں. اچھا، اس میں آپ کا ایک فیشر بھی نیوز پہ چھپا تھا جس میں آپ نے ان سوسائٹیز کے باقاعدہ نام لیے تھے، چکری روڈ کی جو RDA نے فلاپ قرار دی ہوئی ہیں. حال ہی میں ہم دیکھ رہے ہیں 2 سوسائٹیز آئی ہیں، ایک فیصل ٹاؤن فیز 2 ہے، ایک نیو میٹرو سٹی گجر خان ہے، ایک کے پیچھے ملک ریاض کے جو ہے وہ بتائے جاتے ہیں، لیکن ملک ریاض نے کبھی اس کو آن نہیں کیا. دوسری جانب جو ہے یہاں پہ چودھری مجید صاحب ہیں، یہ بھی بہت بڑا نام ہے. سوال یہ ہے کہ جو لینڈ بتائی جا رہی ہے وہ ایگریکلچر لینڈ ہے. ایگریکلچر لینڈ پوری دنیا میں بین ہے، لیکن یہاں راولپنڈی اسلام آباد میں گنگا الٹی بہ رہی ہے. دیکھیں، یہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور جو سوسائٹیز جس حساب سے دن رات سوسائٹیز بنائی جا رہی ہیں، آپ کا ایگریکلچر جو ہے وہ ختم کیا جا رہا ہے. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کو باہر سے گندم، چاول اور خوراک درآمد کرنی پڑے گی. آپ ہمیشہ اس چیز کو دیکھیں کہ جب آپ کے پاس زمین ہی رہے گی تو پھر تمام چیزیں برآمد کرنی پڑیں گی. اس کا مین یہی ہے ایلیمنٹ کہ سوسائٹیز دن رات ایسے بڑھ رہی ہیں کہ جیسے وہ بانس کا ایک پودا ہوتا ہے نا، وہ 2-2 فٹ رات کو بڑھتا ہے. تو سوسائٹیز نے شیطان تمام کی آنکھ کی طرف ہے. زرعی جو زمین ہے اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے، صرف اور صرف اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے، روپے لینے کے لیے. لیکن وہ بھی انتہائی ناجائز ہے اور کسی بھی طریقے سے وہ جائز اس لیے نہیں ہے کہ آپ کے پاس اگر 100 پلاٹ ہیں تو آپ نے 1000 کیوں بک کیے. لوگ وہ فائلز لے کر پھر رہے ہوتے ہیں. ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ عرصہ پہلے پیرس فرانس سے کچھ لوگ آئے تھے، کچھ لوگ پرتگال سے آئے تھے، یورپ پورے سے لوگ آئے تھے. انہوں نے یہاں پر ایک بڑی مشہور و معروف سوسائٹی ہے، میں اس کا نام نہیں لوں گا، ان سے انہوں نے 40-40 لاکھ جو ہے وہ شاپس کا لیا تھا، گھروں کے تقریباً کروڑ روپے لیے تھے. لیکن وہ ایسی پاورفل سوسائٹی تھی کہ وہ پیسے لے کے بھاگ گئے. لوگوں نے پروٹیسٹ بھی کیا لیکن آج تک ان کو اس کا کچھ حاصل وصول نہیں ہوا. نمبر 1. نمبر 2، اوورسیز پاکستانی اس میں زیادہ لٹتے ہیں. ان کا ایک ٹرسٹ جو ہے اس کو بھی بالکل ختم کر دیا جاتا ہے. ایک دفعہ لٹنے کے بعد تو وہ دوبارہ نہیں آتے. لیکن موسٹلی ہماری بہت ساری تعداد جو ہے اوورسیز کی مختلف ممالک میں ہے. یہاں پہ جو مافیا ہے اس کے اتنے لنکس ہوتے ہیں کہ ہر چیز ناجائز بھی آپ کو جائز کر کے دکھاتے ہیں. جعلی NOCs، جعلی LOPs، جعلی تمام چیزیں لیٹر بنا کے وہ آپ کو اپنے آفسز میں دکھائیں گے، آپ کو مطمئن کریں گے کہ یہ پلاٹ آپ کا ہے. لیکن ایک پلاٹ 20-20 دفعہ بک چکا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ پلاٹ آپ ہی کا ہے. اچھا، آخری سوال کہ اس چیز سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ پاکستان یعنی پاکستانی بھی، ہمارے لوکل ریزیڈنٹ بھی کیسے بچ سکتے ہیں، اور اوورسیز جو لوگ ہیں وہ بھی کیسے بچ سکتے ہیں؟ منسٹری آف ہاؤسنگ کا کردار، چیف جسٹس آف پاکستان کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو اوورسیز پاکستانی منسٹری جو ہے وہاں سے کوئی بھی اوورسیز پاکستانی کو چیز خریدتا ہے تو اسے ویریفائی کرنا چاہیے. اس کے بعد DC آپ کا، DC سب سے اتھینٹک پوسٹ ہے، وہاں چلے جائیں، وہاں رجسٹرار سے ملیں، تحصیلدار سے ملیں، پٹواری سے ملیں. اس کا جو لٹھا ہے وہ اس کو نکلوائیں، اس کا کھیوٹ، خطونی، خسرہ نمبر، ایک ایک چیز کو ویریفائی کریں. جب پٹواری اس چیز کی آپ کو شورٹی دے کہ جی یہ بالکل ٹھیک ہے تو پھر اس کے بعد آپ وہ لینڈ کو پرچیز کریں. پھر NOC کو دیکھیں کہ پراپرلی NOC ملا یا نہیں ملا. یہ کام اتنا مشکل نہیں ہے لیکن اس کے اوپر تھوڑا سا ٹائم اور ورک کرنے کی ضرورت ہے. اگر دونوں ٹوین سٹی میں آپ RDA کے پاس اور CDA کے پاس چلے جائیں، متعلقہ DC سے ملیں، وہاں پر جو تحصیلدار بیٹھا ہوا ہے، پٹواری جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو قانون گو بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بات کریں گے، ان سے معلومات لیں گے تو یقیناً آپ ایک بہت بڑے فراڈ سے بچ سکیں گے. صحیح. بہت شکریہ ہاشمی صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. آئندہ آنے والے ولاگز میں، پروگرامز میں کچھ بڑی اہم سٹوریز آپ کے لیے لے کر آ رہا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنا پلاٹ، اپنی زمین یا کسی بھی حوالے سے کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں، سیل کرنا چاہتے ہیں، پرچیز کرنا چاہتے ہیں، تو نمبر آپ کے پاس اسکرین پہ میرا آ رہا ہے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ اگر آپ اپنی کوئی ریکوری چاہتے ہیں کسی بھی سوسائٹی سے، تب بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.